अस्सलाम वालेकुम। आज हम उर्दू की ग्रामर या कवायदे उर्दू का सबक पढ़ेंगे और आपको मैं सिखाऊंगी अल्फाज के मुतज़ाद कैसे बनते हैं। पहले समझना है कि अल्फाज और मुतज़ाद क्या होते हैं। अल्फाज के बिल्कुल उलट जो चीज़ होती है उसको मुतज़ाद कहते हैं। मसलन जो मैनी के लिहाज से आपस में एक दूसरे से बिल्कुल ना मिलते हों उनको मुतज़ाद अल्फाज कहते हैं। कुछ अल्फाज मैं आपके सामने पढ़ती हूँ, फिर हम उसको जुमलों में भी इस्तेमाल करना सीखेंगे। जैसे आना जाना, अपना पराया, ऊपर नीचे, अच्छा बुरा, अच्छाई बुराई, अंदर बाहर, ऊंचा नीचा, इसार लालच, अंधेरा उजाला, अमीर गरीब, ज़िंदगी मौत, उम्मीद नाउमीदी, इब्तदा इंतहा, इनकार इकरार, असल नक्ल, आग पानी, उम्मीद नाउमीदी, इंसान हैवान, इत्तफाक इख्तलाफ, अतात बगावत। अच्छा, अब मैं इसको ऐसा करूँगी कि जुमलों में इस्तेमाल करूँगी। आप देख सकते हैं कैसे इसको हम जुमलों में इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे लफ्ज़ है अमन। अमन की हालत में मुल्क तरक्की करते हैं। अब हम इसको उल्टाते हैं। जंग की हालत में मुल्क बर्बाद हो जाते हैं। दूसरा लफ्ज़ है आबाद। घर वालों के आ जाने से घर आबाद हो गया। घर वालों के ना आने से घर वीरान हो गया। आज़ाद, हर शहरी को आज़ाद रहने का हक हासिल है। कैद या ग़ुलाम, तो इसका उल्टा हम ऐसे बनाएंगे कि कोई शख्स किसी को कैद नहीं रख सकता। जैसे आका और नौकर भी उसी तरह से है। आसान और मुश्किल, ये रास्ता आसान है, उसका उल्टा ये रास्ता मुश्किल है। आराम, मैंने आराम से सफ़र तय किया। तकलीफ़ का है, मैंने बहुत तकलीफ़ से सफ़र तय किया। अफसर का है, अफसर ने अपने मातहत को डांटा। अब मातहत होता है उसके अंडर, ठीक है। आज़ादी और ग़ुलामी, ठीक है। आज़ादी की हर घड़ी कीमती है, तो ग़ुलामी का होगा कि ग़ुलामी की हर घड़ी बुरी है। कीमती और कीमती का उलट होता है ना बेकीमत, बुरी। इंतकाम, किसी से इंतकाम लेना हक है मगर माफ़ कर देना अच्छा है। इसी तरह आगाज़, कहानी के आगाज़ में बहुत अच्छा लगा लेकिन कहानी का अंजाम अच्छा नहीं था। तो देखो, अल्फाज की बनावट और अल्फाज का जुमलों में जो इस्तेमाल है ना, उसी से जुमले का सेंस बनता है। मसलन बच्चा और बड़ा, इसका हम जुमले में इस्तेमाल करते हैं जिससे आपको दोनों का पता चल जाएगा, दोनों एक दूसरे के ज़िद हैं, उलट हैं। बच्चा अपनी चीज़ मांगने के लिए चीख चीख कर रोने लगा, जबकि बुज़ुर्ग सब्र से बैठ गए। यानी बच्चे की तबीयत है, वो चीज़ मांगेगा तो ज़िद करेगा, लेकिन जो बुज़ुर्ग हैं वो सब्र और तहम्मुल से सह जाएंगे। बादशाह ने फ़कीर को खैरात दी। अब बादशाह देने वाला यानी बड़ा अमीर, किसी जगह का हुक्मरान, फ़कीर गरीब लेने वाला। तो बच्चों, जो भी अल्फाज होते हैं उन अल्फाज के जो उलट हैं उनको मुतज़ाद कहते हैं। जब हम मुतज़ाद सोचते हैं तो हमारे ज़हन में दो तीन मुख्तलिफ़ किस्म के मुतज़ाद आते हैं। उसमें आपने क्या करना होता है,
جو مناسب ترین ہوتا ہے اس کو لکھنا ہے. جیسے مثال کے طور پہ ایک میرے پاس یہاں ہے، دیکھیے حاضر، اس کا ایک ہے غیر حاضر اور ایک ہے غائب. تو دونوں میں سے آپ کو جو جی چاہے آپ لگا سکتے ہیں، موقع کے مطابق آپ اس کو چن لیں. الفاظ کے متضاد آنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ اردو ادب میں جب ہم چیزوں کو لکھ رہے ہوتے ہیں تو اس کا جب الٹ لکھنا ہوتا ہے، اگر ہمیں اس کا مطلب نہیں آتا ہوگا، الٹ بنانا نہیں آتا ہوگا، الٹ کی سمجھ نہیں ہوگی، تو ہم اس کو اچھی طرح نہیں کر سکیں گے. مجھے امید ہے آج کے بعد الفاظ کا متضاد یا الٹ بنانا آپ کے لیے مشکل نہیں ہوگا. ایک دفعہ اس ساری چارٹ کو ہم اگر پڑھ لیں تو مزید کلیئر ہو جاتا ہے اور ہم اس سے بہتر کریں گے. میں باقی الفاظ کو پڑھتی ہوں تاکہ آپ کو صحیح سمجھ آ جائے. پاس فعل، پیادہ سوار. پیادہ ہوتا ہے پیدل چلنے والا، سوار جو کسی چیز پر سواری کر رہا ہو. تکلیف آرام، تندرستی بیماری، تیزی سستی، تقریر تحریر، توانا کمزور. ثابت ٹکڑے. ثابت کا مطلب ہوتا ہے مکمل، اکٹھا، اور ٹکڑے کا مطلب ہوتا ہے الگ الگ. ثواب گناہ، جوار قریب. اب دیکھیں قرب کا مطلب ہوتا ہے قریب، جوار دور، جبکہ محاورہ ہے قریب و جوار یا قرب و جوار دونوں استعمال ہوتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ دور ہو یا قریب. جزا سزا، جاہل عالم، جنگ امن، جوانی بڑھاپا، جیتنا ہارنا، جنت دوزخ، چاند سورج، چرند پرند، روشنی اندھیرا، چھوٹا بڑا، چست سست، حلال حرام، حیوان انسان، حاضر غیر حاضر یا غائب، خوش ناخوش، خوشی غم، خشک خشکی، تر تری، خوشبو بدبو، خوبصورت بدصورت، دن رات، دین دنیا، دشوار آسان، دوست دشمن، درست غلط، ذلت عزت، راحت دشواری، روشنی تاریکی، ٹھیک ہے، یا رہائی قید، روانگی آمد، زمین آسمان، زندہ مردہ، زندگی موت. تو یوں بچوں آپ کسی بھی الفاظ کا الٹ یا کسی بھی جملے کو الٹا سکتے ہیں. وہ الفاظ جو ایک دوسرے کی ضد ہوں، معنی کے لحاظ سے آپس میں ایک دوسرے سے بالکل نہ ملتے ہوں، وہ متضاد کہلاتے ہیں. مجھے امید ہے آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا. اگر کوئی مسئلہ ہے، کوئی پرابلم ہے، آپ کو کوئی چیز انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے تو مجھے کامنٹ میں لکھیے، میں اس میں آپ کی ہیلپ کروں گی. اللہ حافظ.